आप सभी से अनुरोध है कि ऑल रिलीजन्स आर नॉट द सेम अब किंडल पर उपलब्ध है और किंडल पर केवल 150 रुपये में उपलब्ध है। साथ में जो इस समय का प्रिंट वर्जन है ऑल रिलीजन्स आर नॉट द सेम का, वो भी इस समय डिस्काउंट पर उपलब्ध है 160 रुपये में। तो अवश्य जाएं और साइंड कॉपी के लिए आपणह पे जाएं और आपणह पे ही आप और जाकर दूसरे आइटम्स भी क्रय कर सकते हैं। हमें क्यूआर स्कैन करके पत्रम पुष्पम के साथ सहायता भी करें। नमस्ते, मैं हूं संजय दीक्षित और आप देख रहे हैं दी जयपुर डायलॉग्स। ग़ज़वाए हिंद देवबंद का और इस्लाम का जन्म सिद्ध अधिकार है। जी हाँ, देवबंद ने एक तरह से भारत के ऊपर पूरी तरह से हमले का ऐलान कर दिया है। आपको ध्यान होगा, हमने आपको बताया था कि एनसीपीसीआर ने एक चेतावनी दी और सहारनपुर के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ये लिखा कि एक फतवा जारी किया गया है देवबंद की वेबसाइट पे, और देवबंद की वेबसाइट पर उस फतवे को जारी करके ये कहा गया है कि जो भी भारत पर हमला करेगा वो गाजी कहलाएगा, और यदि वो हमले में मारा जाएगा तो वो शहीद कहलाएगा। और ये भी लिखा है कि उसमें ग़ज़वाए हिंद जो है वो एक बिल्कुल हदीस के मुताबिक एक सही कारनामा है। ये ऐसा देवबंद की वेबसाइट पर एक फतवे में कहा गया। तो अब जब उनको नोटिस दिया गया तो इस पर उनके जो हेड हैं नोमानी साहब, मौलाना नोमानी की सदारत में एक वहाँ मीटिंग होती है और उस मीटिंग में तय करके ये उत्तर दिया जाता है कि हम अपने फतवे पर कायम हैं। ये फतवा 9 साल पुराना है, 2015 में दिया गया था, और ये फतवा जो है वो हदीस के मुताबिक है। इसलिए देवबंद अपने इस फतवे पर कायम है, और यदि देवबंद को फोर्स किया जाता है तो वो देवबंद जो है वो पूरी तरह से कानूनी कार्यवाही अमल में लाएगा। जी हाँ, देवबंद का कहना है कि आर्टिकल 25 में जो राइट टू रिलीजन दिया गया है, उस राइट टू रिलीजन के मुताबिक यह उनका रिलीजियस राइट है, यह उनका मजहबी हक है कि वो भारत के ऊपर हमला करके भारत में पूरी तरह से इस्लाम की हुकूमत को कायम करें। जी, ये वही देवबंद है जो अपने निसाब में ये पढ़ाता है कि जिहाद दीन हक की ओर बुलाने और उससे इनकार करने वाले से जंग करने को कहते हैं। तो भाई जब जंग करने को ही जिहाद कहते हैं, और जिहाद जो है वो एक बिल्कुल जिसको बताया गया है, इसको लाजिम बताया गया है, मैंडेटरी बताया गया है 2.216। जी पढ़िए, कुरान पढ़िए भाई लोगों, हमारे हिंदू भाई बहनों, आप लोगों को जिनको भी ये लगता है कि कुरान जो है वो पूरी तरह से एक इंसानियत का पैगाम है, तो उसमें इंसानियत का पैगाम इंसानों के लिए है, काफिरों के लिए क्या पैगाम है, उसको आपको पढ़ना पड़ेगा। और उसको पढ़ के ही अच्छी तरह से पढ़ने के बाद देवबंद वालों ने वापस चिट्ठी लिखी है कि हम ना तो अपनी वेबसाइट बंद करेंगे, ना हम इसको हटाएंगे। इसके पहले आपको पता है वो बहिश्ती जेवर जिसमें समलैंगिकता, जिसमें आपके जिसको बोलते हैं चाइल्ड सेक्स इत्यादि चीज़ें जो हैं वो सारी की सारी बताई गई थी, उसको तो उन्होंने अपने निसाब से यानी सिलेबस से हटाया। लेकिन अब उनको लगा कि भई ऐसा तो है, अभी तो बहिश्ती जेवर जो मौलाना थानवी ने लिखी थी, अशरफ अली थानवी ने, तो ठीक है उन्होंने हटा ली, लेकिन अब ये कह रहे हैं कि हदीस में जो लिखा हुआ है उसको हटाइए। अब ये हदीस क्या है? अब आप ये देखें कि बड़ी अजीब-सी इस हदीस की भी दास्तान है। ये हदीस मैं पढ़ के बताता हूँ आपको, ये है 3175 3175 सुनन नसाई। तो सुनन नसाई की 3175 कहती है कि भाई ग़ज़वाए हिंद होगा, और जो लोग ग़ज़वाए हिंद में जाएँगे वो वो एक पहले आखिरत से पहले ग़ज़वाए हिंद होगा, और एक टुकड़ी जो है वो ग़ज़वाए हिंद जाएगी और दूसरी टुकड़ी जो है वो दूसरी तरफ जाएगी, यानी कि यूरोप की तरफ।
اور بعد میں دونوں مل جائیں گے اور پھر دبیق میں آخری جنگ ہوگی، اور دبیق جو ہے وہ سیریا اور ترکی کے بارڈر پہ ہے، وہاں پر ایک آخری جنگ ہوگی، اور اس کے بعد جو ہے وہ دجال سے یدھ ہوگا اور دجال کو ختم کر دیا جائے گا، اور آخرت یعنی قیامت آ جائے گی۔ اور قیامت جو ہے، لوگ پوچھتے ہیں نا کہ بھئی مذہب کا جو ہے وہ آخرکار توقع کیا ہے، اس کی کلپنا کیا ہے، اس کا اینڈ رزلٹ کیا ہے، اس کی ایسپریشن کیا ہے؟ جیسے سناتن دھرم میں جو ایسپریشن ہے وہ ہے نالج۔ اور نالج کیا ہے؟ سپریم نالج۔ سپریم نالج کیا ہے؟ کہ اپنے سوئم کو جان لینا۔ اور جب آپ اپنے سوئم کو جان لیتے ہیں تو آپ سوئم کے مادھیم سے پرماتما کو جان لیتے ہیں، اور پرماتما کو جان لیتے ہیں تو آپ سوئم پرماتما ہو جاتے ہیں، آپ کو موکش مل جاتا ہے، آپ پرماتما میں سماہت ہو جاتے ہیں۔ یہ ایسپریشن ہے۔ یہاں ایسپریشن کیا ہے؟ بھیا قیامت آ جائے کسی طرح سے، قیامت آ جائے مطلب یہ پورا دین و دنیا جو ہے وہ ختم ہو جائے کسی طرح سے، کیونکہ جیسے ہی یہ دین و دنیا ختم ہوگی تو بھائی لوگ جو انتظار کر رہے ہیں، جو مردے جو قبر میں پڑے ہوئے ہیں، ان سب کو اٹھ کے کھڑا ہو جانا ہوگا، اور وہ اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے، اور وہ پھر ان کا جو ہے وہ جنت اور جہنم کا حساب کر دیا جائے گا، اور جو جن کو جنت نشین ہونا ہے وہ جنت نشین ہو جائیں گے۔ سارے کے سارے پریشان اور ہلکان اسی میں ہو رہے ہیں کہ ان کو جنت جانا ہے، لیکن جائیں گے کیول عرب والے۔ یہ ہمارے کنورٹ جو ہیں، یہ پتہ نہیں کیوں پریشان ہوتے رہتے ہیں، خاص طور سے یہ دیوبند والے۔ اب دیوبند والے نہ تو نعمانی کو کسی کو جنت جانا، نہ مدنی کو کسی کو جنت جانا، کیونکہ پہلے ہی عرب والوں نے اپنا ریزرو کرا لیا، کہا کہ عرب کے علاوہ اور کوئی نہیں جائے گا۔ اب یہ نعمانی جو ہیں، یہ پہلے فتویٰ وہاں سے جاری کروائے ہیں کہ یہ عرب ہے، اگر یہ عرب نہیں ہے تو باقی کسی کے اوپر جو ہے یہ کیا حکم و حقوق چلاتے ہیں۔ پھر یہ اور بھی کہتے ہیں بہت ساری چیزیں، یہ دنیا بھر کی چیزیں اور بھی کہتے ہیں، جو لگاتار آپ دیکھیں گے ان کے فتوے جو آ رہے ہیں اس میں لکھا ہوا ہے۔ اب نسائی میں اور بخاری میں اور مسلم میں، صحیح مسلم میں، یہ جو سپہ سٹے ہیں ان میں جو لکھا ہوا ہے، یعنی جو مین جو 6 ہیں ان کی حدیثیں اس میں، وہ اسی کو ریسائٹ کر کے یا اسی کا حوالہ دے کے نوپر شرما کے اوپر انہوں نے سر تن سے جدا کے فتوے لگا دیے۔ اب جنہوں نے سر تن سے جدا کے فتوے لگائے ان کے اوپر آتنک واد کا چارج لگنا چاہیے تھا، ان کے اوپر یو اے پی اے لگنا چاہیے تھا۔ دیوبند جیسی سنستھائیں جب کسی کے اوپر اس طرح کا فتویٰ دیتی ہیں تو ان کے اوپر بھی یو اے پی اے کا چارج لگنا چاہیے۔ یو اے پی اے کا چارج لگ کے سیدھے سیدھے ان کو جو ہے یو اے پی اے میں بین کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جو بات کہی ہے دیوبند نے، یہ نتھنگ بٹ ایڈوانسمنٹ آف ٹیرر ہے۔ اس سے یہ لوگوں کو یہ سندیش دے رہے ہیں، اپنے انویائیوں کو یہ سندیش دے رہے ہیں کہ تم کو ہنسا کر کے اس دیش پر قبضہ کرنا ہے، کیونکہ یہ دیش تمہارا نہیں ہے، یہ کسی اور کا دیش ہے، اس پر تمہیں قبضہ کرنا ہے۔ یہ میسج یہ دینا چاہتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کے یہاں اور بھی بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ یہ بخاری 2810 کا بھی بار بار حوالہ دیتے رہتے ہیں، ان کے فتووں میں آتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ صاحب کہ جو جہاد کرتا ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ کرتا ہے، یعنی جو وائلنٹ جہاد کرتا ہے وہ جو ہے وہ باقی سب سے جو ہے وہ سپیریئر ہے، شریشٹھ ہے۔ یہ سروشریشٹھا واد اس میں لے کر آتے ہیں۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی جو یہ آپ کے جو جنگ ہے، جنگ دھوکے سے ہوتی ہے، اس میں بھی بخاری 3029 کا حوالہ دیتے ہیں یہ۔ اور یہ بھی کہتے ہیں ابن ماجہ 2544، اس میں یہ کہتے ہیں کہ صاحب کہ ہر ایک مسلمان کا یہ فرض ہے، سنیے، ہر ایک مسلمان کا یہ فرض ہے کہ دوسرے مسلمان کی غلطی کو چھپائے، اور یہ ایسا جب کرے گا تو اس کو جو ہے وہ نیکی بخشائی جائے گی۔ تو اس پرکار کے فتوے جب یہ دے رہے ہیں دیوبند والے، تبھی تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورا جو افغانی طالبان ہے وہ اسی دیوبند کی ٹیچنگ سے ہی تو پریرنا لیتا ہے۔ یہ جو مدرسہ حقانی ہے وہ اپنے آپ کو دیوبندی مدرسہ کہتا ہے۔
तालिबान अपने को देवबंदी कहते हैं, वो कोई शांतिपूर्ण लोग नहीं हैं। देवबंद ने कश्मीर में कितने सारे मौलवियों को भेजकर वहाँ पर जिहाद को पनपाया है, इसका हिसाब भारत सरकार को भी पता है, भारत सरकार की इंटेलिजेंस एजेंसीज को भी पता है अच्छी तरह से। तो यह एक टेरर फैक्ट्री बनती जा रही है, और ख़ास तौर से अब इस समय जब यहाँ पर इन्होंने इस फतवे को जारी करने के बाद साफ-साफ ये कह दिया कि हम फतवा वापस नहीं लेंगे, ये हमारा रिलीजियस राइट है। ये भूल जाते हैं कि जो रिलीजियस राइट है, वो साफ-साफ उसमें लिखा हुआ है कि उसमें किसी भी तरह से कोई सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी का प्रश्न, लॉ एंड ऑर्डर का प्रश्न और दूसरों के फंडामेंटल राइट्स का जब प्रश्न आएगा, तो ये सेकेंडरी राइट होगा। इसलिए इसको राइट एज़ अ राइट असर्ट नहीं किया जा सकता। दूसरों को मारने, काटने का, दूसरों से लड़ने का जो हक है, वो फंडामेंटल राइट नहीं होता है। इसलिए मैं यह माँग करता हूँ कि इस देवबंद के इस फतवे से ये सीधे-सीधे अपने आप को आतंकवाद को पनाह देने से, आतंकवाद को प्रोत्साहित करने से पूरी तरह से जोड़ रहे हैं। इसलिए इनका इलाज यूएपीए में किया जाए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।